الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأفضل المرسلين وعلى آله وأصحابه هداة أقوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما له من وما لأحد عنده من نعمة تجزى. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم صلى الله تعالى وسلم عليه وآله وأصحابه أجمعين. ایک بار آپ تمام حضرات بارگاہ رسالت میں نذرانے درود و سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى الجود والكرم وعلى الاكرام وابن الكريم واصحاب بارك وسلم والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رفیقان گرامی، 10:30 بجے آج کی محفل کے اختتام کا وقت تھا، اور اب بہت آگے ہم لوگ بڑھ گئے ہیں. اب میں بیان کروں تو کون سا لفظ بولوں کہ جھٹ پٹ یہ بزم ختم ہو جائے، خود حیران ہوں. رفیقان ملت، حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کرام کی یہ شان ہے کہ انبیاء و مرسلین کے بعد علیہم الصلوات والتسلیم ان کے درجے پر کوئی نہیں پہنچ سکا، خواہ کتنا ہی بڑا ولی ہو یا سیدنا امام مہدی ہوں. تو یہ صحابہ کرام کی شان ہے. بخاری شریف کتاب المناقب میں یہ حدیث موجود ہے، ارشاد فرماتے ہیں آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم: لا تسبوا اصحابی فلو ان احدکم لو انفقا مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفا. تم میں سے کوئی شخص بھی
मेरे सहाबा को बुरा न कही। इस हदीस के तर्जमे के लिए उस्तादुल उलमा मेरे उस्ताद सरकार आबिदे मिल्लत ने फरमाया के तर्जमा करो। हदीस पढ़ी मैंने, फरमाया तर्जमा करो। मैंने तर्जमा कहा, तुम्हें से कोई भी मेरे सहाबा को बुरा भला न कहे। झट फरमाते हैं, ठहरो, बुरा न कहो, ये बात तो समझ में आई, भला न कहो इसका क्या मतलब? आप खुल गई कि आम तौर से लोग किसी की बुराई को बुरा भला, मैं बहुत बुरा भला कहा, ऐसे बोलते रहते हैं, मगर हमारे सरकार उस्तादुल उलमा हाफिजुल मिल्लत व दीन इसी तरह हुजूर सरकार सय्यदी व मुर्शिदी आकाए नियामत हजरत मुफ्ती आजम अली रहमा एक एक लफ्ज पर गहरी नजर रखते थे। मैं कुछ दिनों के लिए फतवा नवीसी के की खातिर, यानी छुट्टियों का दिन था, तो मैंने सोचा कि बरकतें सरकार की हासिल कर लें कि छुट्टी छुट्टी की तरह न गुजारी जाए, दीन के काम में वक्त लगाया जाए। और सरकारे मुफ्ती आजम मेरे फतवे पर अगर इसलाह फरमा दें तो भी उनका इनाम और इकराम है मेरे हक में, और अगर वो उस पर दस्तखत फरमा दें तो ये मेरी बहुत बड़ी इज्जत अफजाई और सनद हो जाएगी इस बात की कि मैं भी फतवा देने की अहलियत रखता हूँ। सुभान अल्लाह। मैं फतवे लिखता था दिन भर में, जितने फतवे आते थे छह मुफ्ती थे आपस में तकसीम कर लेते और मुश्किल वाला मेरे हक में छोड़ते, तो मैं उनको लिखता था। सरकार मुफ्ती आजम से मैंने अर्ज की, सरकार आपकी खिदमत में बहुत से मुतअब्बिद मुरीद और मुतवस्सिल लोग भेजते हैं खुतूत और अपने अरीजे, उसका जवाब नहीं जाता है, अगर इजाजत दें तो मैं उसका पढ़ के जवाब लिखूं और आपको सुना दूं। क्योंकि वो जो काम कर रहे हैं वो करिए, मैंने कहा वो भी होगा, सरकार की दुआओं से ये भी हो जाएगा। तो मैं उन फरमाया थे, ले जाओ, ये सब इतनी डांट पड़ी है, इसको ले जाओ, जिसका जवाब जी में आए लिखो, मत लिखो। तो पहले ही दिन चंद खतूत का जवाब मैंने लिखा और पहला खत जो सुनाया तो उसमें ये था, एक साहब ने अर्ज की थी कि सरकार मेरे वालिदे माजिद का इंतकाल हो गया और हुजूर से मेरी दरख्वास्त है कि उनके लिए आप दुआए मग़फ़रत फरमा दें और हम लोगों के लिए भी दुआ फरमाएं। मैंने जवाब लिखा, वालेकुम सलाम, इस खबर से मुझे बेहद तकलीफ हुई कि आपके वालिदे माजिद का इंतकाल हो गया, इन्ना लहू तआला व इन्ना इलैहि राजिऊन,
ये लिखा पढ़ा। अभी इतना ही पढ़ा था, गंग फिर से पढ़ो, तो मैंने जवाब फिर से पढ़ा, क्या लिखा है ये, बेहद तकलीफ हुई। बेहद का क्या माना है? अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कि उसकी कोई हद है ही नहीं, इतनी तकलीफ। मैं अल्लाह का बंदा, मैं महदूद हूं, तो मेरी तकलीफ नहीं महदूद होगी, तो बेहद कैसे हो गई? अब आंख खुल गई कि एक एक जेरो जबर पर भी जिन लोगों की नजर है उनकी बारगाह में पैर लेना जरूरी होता है। बेशक, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, उन्हीं हजरात का ये सदका है जो एहतियात के पहलू अपनी जुबान में मजबूत रखते हैं। बहरहाल इस हदीस का तर्जमा ये हुआ कि मेरे सहाबा में से किसी को बुरा न कहो, इसलिए कि तुम में से कोई भी अगर उहद पहाड़ के बराबर, आज तो धुलधुला के बहुत थोड़ा सा रह गया है, मगर उस वक्त बहुत बड़ा एरिया था, समझ गया? तो इस उहद पहाड़ के बराबर सोना अगर राहे खुदा में खर्च कर दे तो मेरे सहाबी के शेर भर तो क्या आधे शेर जौ के बराबर नहीं पहुंचेगा। समझ में आती है बात कि सहाबा का कितना ऊंचा दर्जा है? अरे अभी नहीं समझे। राहे खुदा में जो माल सोने का पहाड़ खर्च हुआ वो माल आधे शेर जौ के बराबर नहीं है जो आधा शेर जौ सहाबी के दस्ते पाक से निकल गया। सहाबी का क्या मर्तबा है ये कच्चा कोई जाने, उनके हाथ से मत होकर अगर जौ अल्लाह की राह में निकल गया तो वो जौ सोने के पहाड़ से ज्यादा बाबत है। अल्लाह क्या बात, समझ में आ रही है कि नहीं? ये तो तमाम सहाबा की शान है। उन सहाबा ने सबसे अफजल, सबसे बरतर और सबसे ज्यादा अल्लाह रसूल से करीब तक जो शख्सियत है उसका नाम है अबू बकर सिद्दीक। अब जरा आप सोचो कि उनकी शान क्या होगी। मैं तो समझता हूं कि अगर वो आधा तेर खुदा की राह में खर्च करें तो दूसरे सहाबा के एक पहाड़, सोने का पहाड़ खर्च करने से, खर्च करने से ये बढ़कर है, ये बढ़कर है। तो ये मर्तबा है सैयदना सिद्दीक अकबर का। एक मर्तबा हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर रजी अल्लाह में कुछ कहा सुनी हो गई, यानी कुछ सख्त जुमला हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हजरत उमर के हक में कह दिया। हजरत उमर सख्त नाराज हुए और उनके पास से उठकर अपने घर जाने लगे। घर जाने लगे तो हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक फौरन उठे, उनके पीछे कहते हैं, उमर मुझे माफ कर दो, तुम्हें तकलीफ हुई। उमर मुझे माफ कर दो, तुम्हें तकलीफ हो गई है। उमर मुझे माफ कर दो, उमर मुझे माफ कर दो।
कवाली में हजरत उमर रहते थे तकरीबन 3 मील तक, और ये पीछा करते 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 वहां इनके दरवाजे तक पहुंच गए कि उमर अरे अब तो माफ कर दो, अब तो माफ कर दो, उमर माफ कर दो। हजरत उमर बड़े जलाल में थे, अपने घर में दाखिल हुए और चट अपना दरवाजा बंद कर दिया। अब हजरत अबू बकर सिद्दीक मायूस होकर वापस आए मस्जिद नबवी शरीफ में। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उनका चेहरा उतरा हुआ है, यह हदीस बुखारी शरीफ है। तो फरमाया सरकार ने कि ये सबसे आगे बढ़ गया, सबसे ज्यादा आगे। और इधर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला का गुस्सा उतरा तो अफसोस करने लगे, अरे वो मुझसे माफी मांग रहे थे, मुझसे बहुत बड़े हैं वो, और मैं जलाल में उनको मुड़ के देख भी नहीं रहा। इतनी देर तक वो माफी मांगते रहे, इतनी दूर तक का रास्ता तय कर लिया, मुझसे गलती हो गई, मुझसे गलती हो गई। अब दरवाजा खोला और सीधे वो भी मस्जिद नबवी की तरफ भागे आए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह ऐसा हुआ था और अबू बकर सिद्दीक ने मुझे माफी के लिए बार बार उकसाया कि माफ कर दूं मैं उनको, मगर मैंने एक न सुनी, मुझसे गलती हो गई। सरकार सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे पाक सुर्ख हो गया, इन्नकुम लतारिकू ली साहिबी, तुम लोग मेरे इस करीब तरीन दोस्त को छोड़ोगे, ये फरमाया। इससे आप अंदाजा कर रहे हैं कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि निगाहे अब तक में अबू बकर सिद्दीक का क्या मर्तबा और क्या फिर बार बार वो माफी मांगते रहे। अबू बकर सिद्दीक अर्ज करते, या रसूल अल्लाह उमर की गलती नहीं है मेरी है, उमर की गलती नहीं है मेरी है। तो सरकार फरमाते हैं वही जुमला, इन्नकुम लतारिकूनी साहिबी, तुम मेरे दोस्त को छोड़ दोगे, यानी उनकी एक बात बर्दाश्त भी नहीं कर सकोगे। तो ये मर्तबा है सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह हुआ। सरकार को अपने मर्दे वफात में ये इल्म है कि मैं दुनिया से रुखसत होने वाला, समझ गया। बुखारी शरीफ किताबुल मगाजी बाबो वफातिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में यह हदीस है। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका फरमाती हैं कि मैंने रसूल पाक से खुद ये सुना, फरमाते थे कि अल्लाह का कोई नबी उस वक्त तक वफात नहीं पाता जब तक के उसको दुनिया में रहने और अल्लाह के करीब जाने का दोनों इख्तियार नहीं दिया दे दिया जाए। यानी तुम दुनिया में रहना चाहो तो दुनिया में रहो, और अल्लाह के यहाँ आना चाहो तो वो इख्तियार कर लो। ये इख्तियार हर नबी को दिया जाता है। इस मौके पर जरा मैं बुखारी शरीफ की दूसरी हदीस सुना दूंगा। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते,
कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रते मलकुल मौत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई और कहने लगी, सलाम किया और कहा कि मुझे अल्लाह ने भेजा है आपके पास कि अगर आप इजाजत दें तो मैं आपकी रूह निकाल लूं। आपको जला रहा गया, एक थप्पड़ ऐसा मारा इनके बाएं रुखसार पर बाएं की तरफ, क्योंकि सामने जब कोई होगा तो दाया हाथ और उसका बाया ये ना होगा सामने, तो दाया हाथ चलाया तो उनके बाएं रुखसार पर पड़ा और पड़ा तो ऐसा कि उनकी आंख फूटकर रुखसार पर लटक गई। या अल्लाह, वो मलकुल मौत के सिकंडों में दुनिया के अंदर कितने इंसानों की रूह निकाल लेते हैं। बड़े बड़े पहलवानों का ठिकाना कुछ नहीं है उनके साथ, कुछ नहीं। ये शाह मगर मूसा अली सलाम की कुव्वत देखो, एक अल्लाह के रसूल की क्या कुव्वत। और हजरते मलकुल मौत भी फरिश्तों में अल्लाह के रसूल है, एक थप्पड़ मारा आंख बाहर आ गई और इरशाद फरमाते हैं मैं अल्लाह का दीन फैला रहा अब तू मुझे मेरी रूह कब्ज करने आ गया। कुछ नहीं बोले हजरते मलकुल मौत, चुप के उठ गए। ये इससे अंदाजा करो कि अल्लाह के रसूलों का दर्जा रुसुले मलाइका के यहां कितना ऊंचा, इतना तो बोल सकते थे कि आपको मरना नहीं था तो कह देते कि नहीं मैं इजाजत नहीं देता, रू निकाल, अगर इजाजत दे तो रू निकाल लेना, ये अल्लाह ने फरमाया है तो आप कह देते कि मैं इजाजत नहीं देता बस। मगर ये जलाल मूसा अली सलाम का जो उन पर जाहिर हुआ, एक लफ्ज नहीं बोले जिससे समझ में आता है कि इन बुजुर्ग मलाइका की नजर में अंबिया और रसूल की क्या शान है। सुभान अल्लाह, समझ गए। आजकल कितने बेवकूफ अम्थालुल हमार ऐसे हैं कि जो अंबिया इकराम से बराबरी करते हैं और रसूल अजाम पर अपने ऐब जूही के काम में लगे रहते हैं। ये रब्बे इलाही रब्बे कदीर की बारगाह में मुतवज्जे होते हैं, अर्ज करते हैं या रब्बे इन्नका अरसलतनिल यौमा इला अब्दिल्ला युरीदु अन यमूत। हे अल्लाह, तूने आज तो अपने ऐसे बंदे के पास भेजा जो मरना ही नहीं चाहता और उसने मेरी आंख लटका दी एक थप्पड़ में, अल्लाह ने उनको दुरुस्त कर दिया। और फरमाया जाओ फिर, मगर अब मौत की बात मत करना, जिंदगी की बात। अब आए मूसा अली सलाम ने फरमाया क्या है, क्या मुझे अल्लाह ने भेजा है इस बात के लिए कि आप अपने बैल की पीठ पर अपना हाथ रखते हैं, जितने बाल आपके हाथ के नीचे आ जाएंगे उतने साल
आपकी उम्र में बढ़ा देंगे। हमको कि इतनी भी इजाजत नहीं कि हाथ तो क्या एक चुमली की जरा अब ब्याह उठुन की शान के और उनका हाथ इतना छोटा सा हाथ ना था। हदीसे मेराज में आकाए कायनात ने फरमाया रअईतु मूसा, मैंने मूसा अलैहि सलाम को देखा रजुलुन जहदुन मरबूरन तवालुन कअन्नहु ज़र्बुन मिनर रिजाल। मूसा अलैहि सलाम को देखा बड़े गठीले बदन वाले, बड़े ही खूबसूरत और बड़े लंबे जैसे अलग किस्म के आदमी हैं। लंबे हों और खूबसूरत हों तो खूबसूरती के लिए जरूरी है कि उसी मुनासबत से मोटाई हो जैसी लंबाई है, और अगर बांस की तरह से दुबला लंबा हो जाए तो आदमी खूबसूरत नहीं कहलाएगा। समझ में आई बात? और जैसी जैसा साइज लंबाई का हो उसी एतबार से जसामत हो, उसी एतबार से आंखें हो, उसी एतबार से हाथ हो। अब हमारे हाथ की तरह से यहीं तक उनका हाथ रहता है, ऐसा हाथ नहीं बल्कि हाथ भी बड़े लंबे, और जैसे लंबे वैसे ही साइज हर चीज का होगा, उंगली या तेरी। अब वो हाथ ऐसे बैल की पीठ पर रखे, एक तबाक रख दिया, कितने हजार माल आ गए हाथ के नीचे, उतनी उम्र बढ़ा देंगे। तो मूसा अली सलाम ने कोई जवाब न दिया, डायरेक्ट अल्लाह से अर्ज करते हैं ثُمَّ بَعْدَ ذَلِكَ يَا رَبِّ، اے میرے رب اتنے سال گزرنے کے بعد کیا ہوگا؟ اتنے سال گزرنے کے بعد کیا ہوگا؟ فرمایا الموت، اللہ نے فرمایا موت، تو عرض کرتے ہیں ذرا دیکھو کتنا اللہ کی دربار میں کیسا ناز و انداز کا ये तरीका है। अर्ज कहते हैं ए अल्लाह मरना ही पड़ेगा, तो मरना ही पड़ेगा, तो अर इरशाद फरमाया अल्लाह ने हाँ मरना तो पड़ेगा, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। तो अब अर्ज करते हैं या रब जब मरना ही है तो उतने साल के बाद मरना और अभी मरने में क्या फर्क है؟ या रब क़र्रिबनी इला बैतिल इलल बैतिल मुक़द्दस، ए अल्लाह मुझे बैतुल मुक़द्दस के करीब पहुंचा दे، मैं वहीं मरना चाहता हूँ। अल्लाह ने जमीन समेट दी، चंद कदम उठाए और पहुंच गए बैतुल मुक़द्दस، पहुंच गए बैतुल मुक़द्दस، देखा कि फरिश्तों की बरात झुकी हुई है और उनके बीच में एक बड़ी लंबी कब्र है खुदी हुई तैयार, एक लंबी कब्र है। आप पहुंचे फरमाते हैं लिमन हादल कब्र، ये कब्र किसके लिए बनी है؟ तो फरिश्तों ने कहा लिमन अहब्बा، जो इसको पसंद कर ले उसके लिए है। तो फरमाया तब ठहरो मैं अंदर जाता हूँ और नाप के देखता हूँ कि मेरे साइज पर है कि नहीं। तो लेटे सुभान अल्लाह उस पूरी लंबी कब्र आपके सर से पांव तक के लिए सही ठीक ठाक। तो फरमाते हैं
ये कब्र तो मुझे पसंद आ रही है, बुलाओ मलकुल मौत को मेरी रूह निकाले। तो हाँ, मलकुल मौत को वापस कर दिया और कहा अब आओ रूह निकालो। मलकुल मौत आए, रूह निकाला, फरिश्तों ने आपको दफन कर दिया। फरमाते सरकार किसी को नहीं मालूम कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है। अगर मैं वहां पहुंचू तो मैं तुमको दिखा दूंगा कि ये उनकी कब्र है। तो अब इससे समझ में आया कि मूसा अलैहिस्सलाम ने एक तरफ मौत का पैगाम लेकर आए थे तो उस पर उनको किस तरह का जवाब दिया, और एक मर्तबा खुद बुला रहे हैं, ये इशारा कर रहे हैं कि ऐ मलकुल मौत, कितने अंबियाए किराम की बारगाह में आप यही लफ्ज लेकर पहुंचे कि अगर आप इजाजत दे दें तो रू निकाल लू। वो कहते थे इजाजत, तो कहीं आपने ए मलकुल मौत आपने ये नहीं समझा कि ये बस अखलाकन पूछने का जिक्र रहता कि अगर आप इजाजत दें तो आज मैं बता देता कि ये अखलाकन नहीं है, ये हमारा हक है। जब तक चाहे जिए और जब चाहे हम वफात दे। ये फरमाया, तो इसलिए उम्मुल मोमिनीन की हदीस में ये आया फरमाती है कि रसूल पाक ने इरशाद फरमाया कि हर नबी को ये हक दिया जाता है कि जब तक चाहो रहो और जब चाहो खुदा के कुर्ब में जाओ, उसके बगैर नबी की वफात नहीं होती। ये फरमाया, उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि जब जिस रोज रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात शरीफ हुई उससे कुछ पहले सरकार दोनों हाथ उठा के जो अर्ज कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा अंतर रफीकुल आला, अल्लाहुम्मा अंतर रफीकुल आला, अंतर रफीकुल आला, तो मैंने समझ लिया कि अल्लाह अंतर है रसूल पाक को ये इख्तियार मिल गया और आपने ये इख्तियार कर लिया कि हमारे बीच में नहीं रहेंगे, रब के कुर्ब में रहेंगे। ये बुखारी शरीफ की हदीस है, समझ में आया। तो ये सरकार को मालूम है कि मुझे कब दुनिया से जाना है। जब जाना था तो अंतर रफीकुल आला फरमाया। तो उस जमाने में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्द की शिद्दत की वजह से मस्जिद में नमाज पढ़ाने नहीं आ रहे थे। तो एक पहली नमाज जो बार बार उठने की कोशिश की, जैसे ही उठते मस्जिद में जाने के लिए गशी तारी हो जाती, फिर उसके बाद उठते, फिर जब होश होता तो फिर उठते के मस्जिद में चलो, फिर वही कहती है। कई बार जब ये तीन मर्तबा हो गया तो उम्मुल मोमिनीन आयशा फरमाती है कि सरकार ने फरमाया कि मुरू अबा बकरी
فليصلي بالنار. سبحان الله. ابو بكر کو رب دو کہ لوگوں کی امامت کریں نماز. سبحان الله. امامت کریں. حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے عرض کی کہ ان کو مت کہیے, کسی اور کا یا حضرت عمر کا نام لیں. عمر بہت رقیق القلب ہیں, جب آپ کے مصلے پر کھڑے ہوں گے اور یہ خیال آئے گا کہ آپ کا مرد اتنا شدید ہوا تو لب یبلک علی قراءته ولم یسمع التکبیر, وہ اپنی قراءت دوسروں کو سنا نہ سکیں گے اور تکبیر بھی وہ زور سے کہہ نہ سکیں گے. اس لیے حضرت عمر کو رکن دیں, ان کا دل ذرا سخت ہے. سرکار نے فرمایا مرو ابا بکر بل جو صلی بنا, میں نے کہا کہ ابو بکر کو رکن دو لوگوں کو پڑھائیں نہ. تو ام المومنین عائشہ کہتی ہیں میں ام المومنین حفصہ بنت عمر کے پاس آئی اور میں نے کہا کہ سرکار سے کہو نا کہ عمر کو حکم دے نماز پڑھانے کا. تو حضرت حفصہ تیار ہو گئی, انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ ابو بکر کے بجائے عمر کو حکم دیں کہ نماز پڑھائیں. تو سرکار جلال میں آ گئے, فرماتے ہیں ان کلنا لصواحب یوسف مرو ابا بکر تم ان عورتوں کی طرح ہو جو یوسف علیہ السلام پر غلط پریشن ڈال رہی تھی, ان لوگوں میں سے تم. میں کہتا ہوں کہ ابو بکر کو نماز کے لیے, یعنی سرکار کو یہ کہ ابو بکر کے علاوہ کوئی میرے مصلے پر آئے یہ پسند نہیں تھا, اور اگر کوئی مشورہ دے کہ کوئی دوسرا آئے تو حضور اس کو ضدی کہتے ہیں کہ اپنی بات پر اڑے رہنا. تو یہ اس سے پتا چلا کہ ابو بکر کی امامت سرکار کو کتنی پسند تھی. سمجھ گیا؟ پھر ایک روز سرکار نے یہ سوچا, یہ بھی بخاری شریف کی حدیثوں میں ہے جو کچھ میں نے کہا. ایک روز کچھ طاقت امامت کرنے کی محسوس ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالی اور حضرت عباس رضی اللہ عنہ دونوں کو رکن دیا کہ تم لوگ مجھے لے کر چلو مسجد میں مصلی امامت پر. تو حضرت علی نے ایک طرف بغل شریف کے نیچے اپنا کاندھا لگایا اور ایک طرف حضرت عباس نے. یہ دونوں مسجد میں نماز ہو رہی, حضرت ابو بکر امامت کر رہے ہیں اور یہ دونوں مسجد کی طرف جو حجرہ عائشہ کا دروازہ کھلتا تھا اس میں سے لے کر اب حضور کو اپنے کاندھے پر لے کر چلے مصلی امامت تک اور سب لوگ نماز پڑھنے میں مصروف ہیں. سمجھ گئے؟ اور ابو بکر امامت کر رہے ہیں. فرمایا ابو بکر کے بائیں طرف مجھے بٹھا دو. اس سے پتا چلا کہ حضرت ابو بکر کی امامت اب یہاں پر روک کر خود امامت کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ اگر مقتدی امام کے ساتھ کھڑا ہو تو مقتدی کدھر ہوتا ہے؟ امام کے دائیں طرف. اور امام کدھر ہوتا ہے؟
مقتدی کے بائیں طرف. تو سرکار نے یہ کیوں فرمایا کہ ابو بکر کے بائیں طرف مجھ کو بیٹھاؤ؟ وہاں بیٹھا دیے. بخاری شریف میں یہ الفاظ ہیں کہ الناس یعتمون بصلاة ابی بکر و ابی بکر وابو بکر یعتم بصلاة النبی صلی اللہ علیہ وسلم. سب لوگ جو اس مسجد میں تھے ابو بکر کی اقتداء کر رہے تھے اور ابو بکر رسول پاک کی اقتداء کر رہے تھے. سبحان اللہ. سرکار نے ابو بکر کی پڑھائی ہوئی نماز کو اتنے حصے کو باطل نہیں کیا بلکہ باقی رکھا اور امام بدل گئے. جو امام الانبیاء والمرسلین وہ امام ہیں. ان کے آنے کے بعد جب تک وہ امامت کا دوسرے کو حکم نہ دے تب تک کوئی امام امام نہیں رہ سکتا. یہ ہے سرکار کے بیچ نماز میں امامت. اب اترو اس پر ایک رافضی نے مجھ سے کہا, میں نے کہا کہ حضور نے اپنی جگہ پر امامت کے مصلے پر ابو بکر کو مقرر کیا, اگر حضرت علی خلافت کے مستحق تھے تو ان کو کیوں نہیں مقرر کیا جبکہ ازواج مطہرات کہہ رہی تھی کہ کسی دوسرے کو مقرر کیا جائے. حضور نے سختی کی کہ نہیں انہیں کو انہیں کو کل. ہاں ٹھیک ہے مقرر کیا تھا مگر ان کے دل میں تکبر پیدا ہو گیا تو اس لیے رسول پاک خود آئے اور ان کو امامت سے ہٹا کر امامت شروع کر دی. میں نے کہا کہ اچھا کب تک امامت چلتی رہی حضور کی وفات کے دن تک؟ تو اب چپ بولا نہیں. میں نے کہا ایک نماز میں میرے آقا جمعہ رات کے دن آئے پڑھائی, ایک نماز پڑھائی یہ بتانے کے لیے کہ ابو بکر میری غیر موجودگی میں امامت جو کر رہے ہیں یہ امامت صحیح ہے. یہ ثابت کرنے کے لیے آئے. پھر اس کے بعد اور کسی نماز میں وفات شریف کے دن تک کسی نماز میں آئے سرکار؟ نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بیچ میں ان کی امامت پر مہر تصدیق لگا, بعد میں بھی ان کی امامت جاری رکھی. جاری رکھی اس سے اشارہ ملا کہ ہر حضرت ابو بکر خلافت کے مستحق ہیں. سبحان اللہ. سرکار کی موجودگی میں کوئی بھی امامت نہ کرتا. ایک مرتبہ غزوہ تبوک کے موقع پر حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ امامت کے مصلے کے لیے کھڑے ہوئے اور سرکار کچھ دیر میں آئے. سرکار صف اول میں جیسے ہی پہنچے حضرت عبد الرحمن ابن عوف پیچھے ہٹنے لگے. رسول پاک نے ہاتھ سے اشارہ کر کے ان کو فرمایا کہ امامت کرو. تو یہ تو وہ رہے مگر ایک بار سرکار گئے تھے قبا شریف. لوگوں میں بنو سلمہ ابن عمر میں کچھ اختلاف آپس میں ہو گیا تھا تو ان کو میل ملاپ کرانے صلح کرانے حضور وہاں پہنچے. دیر ہو گئی ان لوگوں کو سب کو ٹھنڈا ایک دوسرے کی طرف سے کرنے میں دیر ہو گئی. عصر کا وقت ہو گیا
اور حضرت ابو بکر کے پاس اذان کے بہت دیر کے بعد حضرت بلال آئے, کہتے ہیں اے ابو بکر, رسول پاک صلح کرانے کے لیے وہاں گئے ہیں, اب تک آئے نہیں, سارے مصلی جمع ہو گئے ہیں, دیر ہو رہی, اب تصلی الناس, کیا آپ امامت کر دیں گے؟ پوری مسجد تھی بھری ہوئی مگر انہی کے پاس آئے. سب صحابہ جانتے تھے کہ افضل الاصحاب اس لیے حضرت بلال نے کہا پکڑا دیں گے. فرمایا نعم ان سے تو اگر سب لوگ کہیں گے تو پڑھا دوں گا. تو حضرت سب کی خواہش ہوئی کہ ہاں پڑھا دیں, تو حضرت بلال نے اقامت کہی, حضرت ابو بکر نے امامت شروع کر دی. اب امامت کے بیچ میں میرے آقا تشریف لے آئے. یہ حدیث کی روایت میں مجھے اب تک نہیں ملا, کہیں ہو سکتا ہے کہ ہو, میں کوئی بہت بڑا حدیث کا ماہر تو نہیں ہوں, تو بہرحال مجھے نہیں ملا کہ پہلی ہی رکعت میں تھے کہ کچھ آگے بڑھ گئے تھے, رسول پاک مسجد میں داخل ہوئے. اب مسجد میں جو شخص بعد میں آئے تو کہاں کھڑا ہونا چاہیے؟ پچھلی سب میں جہاں جگہ ملے وہاں کھڑا ہو جائے. مگر سرکار نے پچھلی سب میں دو آدمیوں کو ایسے کھسکایا اور آگے بڑھے, پھر اس کے بعد والی سب میں آگے بڑھے, پھر اس کے بعد اس کے بعد اس کے بعد پہلی سب میں ابو بکر صدیق امامت کر رہے تھے, ان سے کچھ ہٹ کر ایک جگہ سرکار کھڑے کرنے اقتدا کرنے لگے. اس کا معنی یہ نکلا کہ جو قاعدہ ہے کہ جہاں جگہ ملے وہاں کھڑے ہو, یہ عام لوگوں کے لیے ہے, رسول پاک کے لیے نہیں. کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ رسول پاک کی طرح وہ پیٹ کر کے کھڑا ہو. نماز میں بھی ہے تب بھی سرکار کی طرح پیٹ نہیں کر سکتا, پیٹ نہیں کر سکتا. اب صحابہ کرام نے دیکھا کہ سرکار آ گئے ہیں تو ہاتھ پر ہاتھ بجانا شروع کیا, مسجد گونج گئی. تب حضرت ابو بکر کو کچھ ہوش آیا کہ یہ ہاتھ کیوں بجا رہے ہیں, شاید رسول پاک آ گئے. تو چاہے انہوں نے کنکھیوں سے سرکار کو دیکھا ہو یا گردن موڑ کے دیکھا ہو, کیونکہ رسول پاک کی طرف گردن موڑنا نماز میں, یہ نماز میں کراہت نہیں. سبحان اللہ. اس کی حدیث بخاری تھے, اگر میں سناؤں تو وقت بڑھتا جائے تو وہ چھوڑ دیتا ہوں. سبحان اللہ. تو اب یہ حضرت ابو بکر نے جو دیکھا کہ سرکار آ گئے تو پیچھے ہٹنے لگے. رسول پاک نے اشارہ کیا مکانک, اپنی جگہ نماز پڑھاتے رہو. مگر وہ الحمدللہ کہا اور سب میں گھس گئے. الحمدللہ اس لیے کیا کہ سرکار میری امامت پر ناراض ہوتے تو یوں پڑھاتے رہو, یہ اشارہ نہ کرتے. یہ اس لیے الحمدللہ. اور پھر سب کے اندر آ گئے, سب میں آئے تو سرکار آگے بڑھے اور اس مصلی پہ کھڑے ہو گئے. نماز جب پوری کر چکی تو سرکار نے فرمایا, ارشاد فرمایا,
مالك يا أبا بكر أن تصلي بالناس إذ أمرتك. میں نے جب حکم دیا کہ نماز پڑھا کے رہو تو تمہیں کس نے امامت سے روکا؟ امامت سے میں نے امامت کرنے کا حکم دیا تو کیوں اس حکم پر عمل نہیں کیا؟ سمجھ میں آئی بات؟ سبحان اللہ. کہ حکم میرا ہے, نبی کا حکم اور نافرمانی. کیوں تم نے امامت نہ جاری رکھی جب میں نے تم کو حکم دیا؟ تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ, ما کان ابن ابی قحافہ ان یؤم بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا رسول اللہ, ابو قحافہ کے بیٹے میں اتنی ہمت جرات نہیں ہے کہ رسول اللہ کے ہوتے ہوئے وہ امامت کرتا رہے, اس لیے میں نے مصلی خالی کیا. سرکار خاموش رہے, اس پر کوئی جواب نہیں دیا. اس سے سمجھ میں آیا کہ نبی کا حکم حکم ہے, حکم ہے, اور نبی کی تعظیم حکم میں بلیغ تر ہے. حکم سے اگر تعظیم میں فرق پڑے تو حکم کو آئندہ کے لیے رکھو, تعظیم بجا لاؤ. اس سے یہ بھی مسئلہ کام میں آیا کہ نبی کی تعظیم نماز میں بھی ضروری ہے. نماز خالص اللہ کی تعظیم کے لیے ادا کی جاتی ہے, مگر اللہ کی تعظیم ہوگی نہیں جب تک کہ نبی کی بھی تعظیم نہ ہو. یہ بہرحال یہ میں نے بتایا اس لیے کہ ایک مرتبہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے رضی اللہ اشر مبشرہ میں تھے ایک بزرگ صحابی, انہوں نے تو امامت پوری کر لی حضور کے حکم دینے پر, مگر ابو بکر صدیق ایک مرتبہ بھی اس بات کے لیے تیار نہ ہوئے کہ حضور کی موجودگی میں امامت کر رہے ہیں تو امامت کرتے ہی رہ جائے, بلکہ حضور کے حق میں دستبردار ہیں. یہ تو اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ ایمان کی قوت اور تعظیم کی شدت جو ابو بکر میں ہے وہ سب سے زیادہ. سمجھ آئی نا؟ اس لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے باپ کی خلافت کے لیے ابو بکر ہی کو منتخب کیا ہے, اگر یہ صراحتن نہ تو فرمایا مگر اشارے ہوئے. اسی لیے ایک عورت کہیں باہر سے آئی تھی, رسول پاک سے کوئی کام تھا, اس نے اپنا کام وہ پورا کر لیا جو کچھ لینا دینا تھا اس کو, تو لے ہو کر کے جب جانے کے لیے اٹھی تو عرض کرتی یا رسول اللہ, اب اگر کوئی ضرورت مجھے کسی ضرورت سے مجھے یہاں آنا پڑے اور میں آپ کو نہ پاؤں تو کس سے ملوں؟ فرمایا کہ ابو بکر. سبحان اللہ, یہ اشارہ ہے کہ نہیں؟ اس لیے حضرت سے جتنا ابو بکر صدیق بہت بلند مقام, ان کے مرتبے کو کیا کوئی جانے, اور وہ تو انداز سبحان اللہ سرکار کا کہ پروانے کو چراغ, بلبل کو پھول, بس صدیق کے لیے
اللہ کا رسول بس. اللہ تبارک و تعالی سب کو ان کے فضل و برکات اور ان کی ایمانی توجہات سے ہم سب کو مالا مال کر فرمائے. ہاں واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.